अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज पाकिस्तानी क्रिकेट शौकीन के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आई है और ये खुशखबरी किसी आम दिन या किसी आम मौके पर नहीं बल्कि एक ऐसी शिकस्त के फौरन बाद आई है जिसने शौकीन को बहुत ज़्यादा मायूस कर दिया था, यानी एशिया कप के फाइनल में भारत के हाथों जिल्लत आमेज शिकस्त। आमतौर पर हम देखते हैं कि शिकस्त के बाद टीम में मजीद मायूस कुन खबरें सामने आती हैं, नए तनाज़ात जन्म लेते हैं, एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाए जाते हैं और आवाम में गुस्सा मजीद बढ़ जाता है। लेकिन इस बार पहली बार नाजरीन ऐसा हो रहा है कि शिकस्त के बाद एक बड़ी खुशखबरी मिली है और यूं एक हार एक खुशाइन तब्दीली की सूरत इख्तियार कर गई है। जी हाँ दोस्तों, अगली सीरीज के लिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने बड़े बड़े फैसले किए हैं। सबसे अहम और बड़ा फैसला ये है कि टीम के लिए नया कोच मुकर्रर कर दिया गया है। पुराना कोच यानी आकिब जावेद, जो मुसलसल नाकामियों और गलत फैसलों के बायस टीम को नुकसान पहुंचा रहे थे, उनको फारिग कर दिया गया है। शौकीन काफ़ी अरसे से मुतालबा कर रहे थे कि कोच को तब्दील किया जाए, क्योंकि आकिब जावेद की हिकमत अमली एज ए हेड कोच टीम को नीचे से नीचे लेकर जा रही थी और बिल आखिर वही हुआ। उसे इस अंदाज में बाहर निकाला गया जैसे निकालना चाहिए था। सिर्फ कोच ही नहीं बल्कि टीम के अंदर मौजूद उस कप्तान को भी हटा दिया गया है जो जाती पसंद, नापसंद और गैर मुनसिफाना फैसलों के जरिए टीम के तवाज़ुन को बर्बाद कर रहे थे। नाजरीन, नए कोच ने आते ही बड़ा फैसला किया है और कप्तान को कप्तानी के ओहदे से भी तब्दील कर दिया गया है। ये फैसले यकीनी तौर पर पाकिस्तान क्रिकेट टीम के मुस्तकबिल के लिए बहुत अहम है, क्योंकि बार बार एक ही गलती को दोहराने से टीम आगे बढ़ने के बजाय मजीद पीछे जा रही है। अब अगर हम तफसील में जानें तो सबसे बड़ा फैसला नाजरीन कप्तान के हवाले से हुआ है। पुराने कप्तान यानी सलमान अली आगा को न सिर्फ क़यादत से हटा दिया गया है बल्कि टीम से भी बाहर कर दिया गया है। इस फैसले ने सबको चौंका दिया है। कल नाजरीन साउथ अफ्रीका के खिलाफ स्क्वाड का ऐलान हुआ और उसमें आपने देखा कि सलमान अली आगा स्क्वाड का हिस्सा नहीं थे। इस फैसले ने सबको चौंका तो दिया है, लेकिन दर हकीकत शौकीन के दिल की आवाज़ यही थी। टीम के अंदर ऐसा माहौल बन गया था कि चंद खिलाड़ी अपने ताल्लुकात और सिफारिश की बुनियाद पर खेल रहे थे, चाहे उनकी परफॉर्मेंस सिफर ही क्यों ना हो। अब नए कोच ने आते ही ऐलान किया है कि सिफारिशियों और पर्ची खिलाड़ियों को खेलने का कोई जगह नहीं दी जाएगी। नाजरीन, साउथ अफ्रीका के खिलाफ साइम अयूब को भी टेस्ट स्क्वाड से निकाल दिया गया है। अब सबसे पहले हम सलमान अली आगा का जिक्र करते हैं। उन्हें कप्तानी से हटा दिया गया है, बल्कि मजीद ये कि टीम के स्क्वाड में भी शामिल नहीं किया गया। अगरचे आगा सलमान टेस्ट और वनडे टीम में एक माकूल खिलाड़ी समझे जाते हैं, लेकिन उन्हें टी20 क्रिकेट उनके लिए नहीं बनी। वो एक लंबे फॉर्मेट के प्लेयर हैं जहां सब्र, डिफेंस और वक्त की ज़रूरत होती है, लेकिन टी20 फॉर्मेट में तेज़ खेलना, स्ट्राइक रेट बढ़ाना और जारहाना मजाज अपनाना होता है। नाज़रीन, यही वजह है कि शौकीन काफ़ी मुद्दत से शिकायत कर रहे थे कि आगा सलमान को ज़बरदस्ती टी20 में खिलाया जा रहा है। हालांकि वो तो टी20 के प्लेयर ही नहीं हैं, तो उन्हें टी20 का कप्तान कैसे बना दिया गया। बिलाखिर नए कोच ने यह मसला खत्म कर दिया है, उन्होंने टीम से बाहर कर दिया है। अब आते हैं अगले बड़े नाम की तरफ और वो है नाजरीन साइम अयूब। जी हाँ, साइम अयूब वो खिलाड़ी हैं जिन्हें मीडिया और बोर्ड की तरफ से बार बार प्रमोट किया गया। पहले उन्हें नो लुक शॉट के नाम पर बेचा गया, फिर उन्हें ऑलराउंडर का तासर दिया गया, लेकिन हकीकत यह है कि जितने मौके साइम अयूब को दिए गए, इतने अगर किसी और नौजवान खिलाड़ी को मिल जाते तो वो पाकिस्तान के लिए शानदार परफॉर्मेंस दे सकता था। उस्मान खान की मिसाल नाजरीन हम सबके सामने है, जिसने बैरून मुल्क रहने के बावजूद पाकिस्तान आने का फैसला किया, यूएई से 5 साल की पाबंदी बर्दाश्त की और पाकिस्तान के लिए अपना यूएई का करियर खतरे में डाला। अगर उसे इतने ही मैचेस खेलने का मौका दिया जाता तो शायद आज वो पाकिस्तान के लिए मैच विनर साबित हो सकता था। साइम अयूब की बार बार नाकामी ने अवाम को भी तंग कर दिया है और बिलाखिर नए कोच ने उन्हें भी बाहर टीम से निकाल फेंका है। इसी तरह नाजरीन हारिस रऊफ को भी फारिग कर दिया गया है। नए कोच ने सख्त जुमले कहे कि मेरे कागजों में ये बॉलर ही नहीं है, क्योंकि बॉलर वो होता है जो लंबे लंबे स्पेल करे, लॉन्ग फॉर्मेट खेले, टेस्ट क्रिकेट खेले और डोमेस्टिक में परफॉर्म करे, उसे बॉलर कहा जाता है। ये फैसला सुनकर सब हैरान हो गए हैं, लेकिन सच यही है कि पिछले कुछ अरसे में हारिस रऊफ की कारकर्दगी नाजरीन मुसलसल तनज़ली का शिकार हो रही थी। पिछली सीरीज में जितने रन्स उन्होंने दिए वो नाकाबिले बर्दाश्त थे। उनके साथ नाजरीन हुसैन तलत और खुशिल शाह को भी टीम से बाहर कर दिया गया है, क्योंकि खुशिल शाह को ज़्यादा मौका तो एक मिला नहीं है, लेकिन जितने भी उन्हें मौके मिले वो उनमें कोई ख़ास असर छोड़ने में नाकाम रहे हैं। अब बात करते हैं नए स्क्वाड की, जो शौकीन के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आई है। सबसे बड़ी खुशखबरी नाजरीन ये है कि एक बार फिर बाबर आजम को कप्तान बना दिया गया है।
اور تیسری بار یہ ہے کہ بابر اعظم قومی ٹیم کی قیادت کریں گے۔ اگرچہ ماضی میں ان پر تنقید بھی ہوئی، لیکن ان کی بیٹنگ، تجربہ اور قیادت کے ساتھ ٹیم میں ایک نیا توازن پیدا ہو سکتا ہے۔ جنوبی افریقہ کے خلاف ٹی 20 سیریز میں بابر کپتانی کرتے ہوئے میدان میں نظر آئیں گے۔ اسی کے ساتھ محمد رضوان کو بھی ٹیم میں واپسی ناظرین ہو چکی ہے۔ بابر اعظم اور رضوان کی جوڑی پاکستان کرکٹ ٹیم میں ریڑھ کی ہڈی سمجھی جاتی ہے اور اب تک پاکستان کے اوپننگ پیئر میں سب سے کامیاب ترین پاکستان کی اوپننگ جوڑی ہے۔ انڈیا کے خلاف 152 پہ 0 آؤٹ یعنی ان دونوں اوپنر نے 152 رنز چیز کیے تھے، وہ ہر پاکستانی کو ابھی تک یاد ہے۔ نہ صرف پاکستانی بلکہ انڈین کو بھی ابھی تک وہ یاد ہے۔ دونوں کی شراکت نے ماضی میں کئی میچز جتوائے ہیں۔ انہیں ٹیم سے باہر رکھنے کا فیصلہ ایک بہت بڑی غلطی بلکہ ایک بہت بڑی سازش تھی، لیکن اب نئے کوچ نے اس غلطی کو درست کر دیا ہے۔ اب ناظرین نئے اسکواڈ میں عمیر بن یوسف کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ یہ ایک نوجوان اور قابل اعتماد بلے باز ہیں۔ ان کے کھیلنے کا انداز بہت ہی مضبوط اور پکا ہے۔ وہ غیر ضروری شاٹس کے بجائے ذمہ داری سے کھیلتے ہیں۔ ان کو شامل کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ نئے کوچ مستقبل کی طرف دیکھ رہے ہیں اور ٹیم میں نئے خون کو شامل کرنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح ناظرین صاحبزادہ فرحان بھی اسکواڈ میں شامل ہیں۔ یہ وہ کھلاڑی ہیں جس نے اپنی فارم میں سب کو بے تحاشا متاثر کیا۔ انہوں نے بھارت کے خلاف بھی زبردست کارکردگی دکھائی اور T20 میں پہلے ایسے کھلاڑی بن چکے ہیں جنہوں نے بمراہ جیسے خطرناک بولر کو 3 زبردست چھکے مارے اور انہیں فادر آف بمراہ تک کہا گیا ہے کیونکہ انہوں نے بڑے بولرز کے خلاف کمال کھیل دکھایا ہے۔ حسن نواز کو بھی ناظرین اسکواڈ میں موقع دیا گیا ہے اور اس بار انہیں نمبر 4 پر کھیلنے کا یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ یہ ان کے لیے اور پاکستان کے لیے بہترین خبر ہے کیونکہ مڈل آرڈر کی ناکامی ہمیشہ سے پاکستان کے لیے درد سر بنی رہی ہے۔ اگر حسن نواز کو صحیح نمبر پر موقع دیا جائے تو وہ ٹیم کے لیے میچ ونر ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین محمد نواز بھی اسکواڈ کا حصہ ہیں اور وہ ناظرین بہت ہمہ جہد کھلاڑی ہیں اور ٹیم کے لیے بیٹنگ اور بولنگ دونوں میں مفید ثابت ہو سکتے ہیں۔ سلمان علی آغا کی ناظرین فائنل میں مکمل کپتانی فیل ہوئی۔ اگر محمد نواز سے وہ بیچ میں کوئی اوور کروا لیتے تو آخر میں شاہین شاہ افریدی یا پھر فہیم اشرف کا اوور جو حارث روف کو 20واں اوور دیا گیا وہ شاہین کر سکتے تھے یا پھر فہیم اشرف کر سکتے تھے تو یقیناً پاکستان وہ میچ جیت سکتا تھا۔ ناظرین پچھلے کچھ عرصے میں محمد نواز کو نظر انداز کیا گیا۔ ان کی کارکردگی ہمیشہ ثابت کرتی رہی ہے کہ وہ ٹیم کے مستحق ہیں۔ اب ان کی واپسی ٹیم کے توازن کے لیے خوش آئند ہے۔ اس کے بعد شاہین شاہ افریدی اور نسیم شاہ کی بھی اسکواڈ میں واپسی ایک بہت بڑی طاقت ہے۔ یہ دونوں فاسٹ بولرز پاکستان کے لیے قیمتی اثاثہ ہیں۔ شاہین کی ان سوئنگ اور نسیم کی پیس کسی بھی بیٹنگ لائن اپ کو ہلا سکتی ہیں۔ ان کے ساتھ ناظرین عباس افریدی کو اس دفعہ ٹیم میں شامل نہیں کیا گیا، یہ بڑی زیادتی ہے ان کے ساتھ، حالانکہ وہ بڑی اچھی فارم میں تھے۔ یہ ایک ایسا نام ہے جو آنے والے دنوں میں پاکستان کو بولنگ اٹیک کو مزید مضبوط ثابت کر سکتے تھے، لیکن افسوس کہ انہیں ٹیم میں شامل نہیں کیا گیا۔ اس کے بعد اسکواڈ میں شاداب خان کی بھی ایک بہت بڑی زبردست انٹری ہوئی ہے۔ وہ نہ صرف بولنگ کرتے ہیں بلکہ نچلوں کے نمبر پر اچھی بیٹنگ بھی کر لیتے ہیں۔ آغا سلمان کے مقابلے میں شاداب خان کئی گنا بہترین آل راؤنڈر ہیں اور ٹیم کو بیک اپ فراہم کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین فہیم اشرف، سفیان مقیم، ابرار احمد، احمد دانیال اور سلمان مرزا بھی اسکواڈ میں شامل ہیں۔ یہ سب کھلاڑی اپنی جگہ بنانے میں کامیاب رہے ہیں اور یہ ظاہر کرتا ہے کہ نئے کوچ نے پرفارمنس کو بنیاد بنایا ہے، نہ کہ تعلقات کو۔ اب بات کرتے ہیں سب سے اہم سوال کی، یعنی نئے کوچ کی اطلاعات کے مطابق یہ ذمہ داری شعیب اختر کو دی جا رہی ہے۔ اگر شعیب اختر واقعی ہیڈ کوچ بنتے ہیں تو یہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے ایک نئے دور کا آغاز ہوگا۔ ان کی شخصیت، جارحانہ مزاج اور تجربہ ٹیم میں نیا جوش پیدا کر سکتا ہے۔ وسیم اکرم کا نام بھی ناظرین لیا جا رہا ہے، لیکن زیادہ تر امکان یہی ہے کہ شعیب اختر ہی ٹیم کے ہیڈ کوچ ہوں گے۔ آخر میں بات کرتے ہیں پاکستان اور جنوبی افریقہ کی سیریز کی۔ پہلا T20 میچ ناظرین 28 اکتوبر کو شام 7 بجے پاکستانی وقت کے مطابق لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ یہ میچ نہ صرف شائقین کے لیے پرجوش ہوگا بلکہ یہ نئے کوچ اور نئے کپتان کے دور کا پہلا امتحان بھی ہوگا، کیونکہ ساؤتھ افریقہ کی ٹیم بہت تگڑی ہے اور وہ پاکستان کو پاکستان کے ہوم گراؤنڈ میں شکست دینے کی طاقت رکھتی ہے۔ سب کی نظریں اس بات پر ہوں گی کہ بابر اعظم کی قیادت اور شعیب اختر کی کوچنگ میں ٹیم کس حد تک بہترین کھیل پیش کرتی ہے۔ یہ اسکواڈ بلا شبہ ایک مضبوط اور متوازن اسکواڈ ہے۔ پرچی سسٹم ختم ہوا، نااہل کھلاڑیوں کو نکال دیا گیا اور مستحق کھلاڑیوں کو موقع دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ٹیم میدان میں کتنا اچھا کھیل
پیش کرتی ہے، شائقین کی امیدیں ایک بار پھر جاگ اٹھی ہیں۔ ناظرین، آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا شعیب اختر ایک بہترین کوچ ثابت ہوں گے اور کیا بابر اعظم دوبارہ سے کپتان بن کے پاکستانی ٹیم کو بہترین انداز میں لیڈ کریں گے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔